वो अर्श पर नाम देखा तो उसने अल्लाह ताला से पूछा, या अल्लाह ये शैतान रजीम कौन है जिससे हमें पनाह की ज़रूरत है तेरी। क़ाल अना खैरु मिन्हु, मैं इससे बेहतर हूँ। खलक़तनी मिन नार व खलक़तहु मिन तीन, तूने मुझे आग से पैदा किया और तूने इसे मिट्टी से पैदा किया, मैं इससे बेहतर हूँ। क़ाल फ़बिइज़्ज़तिका लअग़वियन्नहुम अजमईन, मेरे रब मैं तेरी इज़्ज़त की कसम खाकर कहता हूँ मैं इन सब को गुमराह करूँगा, इन सब को भटकाऊँगा। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी ख़लक़स्समावाति वल अर्द वजअल ज़ुलुमाति वन नूर। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी ख़लक़स्समावाति वल अर्द वहुवल अज़ीज़ुल हकीम। लहुल मुल्कुस्समावाति वल अर्द युही व युमीत वहुव अला कुल्लि शैइन क़दीर। ला इलाहा इल्लल्लाहुल अज़ीमुल हलीम, ला इलाहा इल्लल्लाहु रब्बुल अर्शिल अज़ीम, ला इलाहा इल्लल्लाहु रब्बुस समावाति व रब्बुल अर्दि व रब्बुल अर्शिल करीम। रब्बि इश्रह लि सदरी व यस्सिर लि अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू एवरीवन। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज का जो हमारा जो टॉपिक है वो है मकसद शैतान पर, टारगेट ऑफ शैतान की। शैतान का क्या मकसद है असल में? देखिए, इस दुनिया में इंसान और जिन्नात जैसे कि हम जानते हैं सब रहते हैं, और अल्लाह ताला ने यह भी फरमाया कि हमने जिन्नात को आग से पैदा किया। अल्लज़ी खलक़ल इंसान मिन सलसालिन कल फ़ख़्ख़ार व खलक़ल जान्न मिन मारिज मिन नार, कि हमने इंसान को खनखनाती मिट्टी से पैदा किया और जिन्नात को जो है वो हमने आग की लहर जो उसकी लपट होती है वो उससे पैदा किया। तो ये बात तो साबित है कि जिन्नात आग से बने हैं। लेकिन अल्लाह ताला ने शैतान का असल में मकसद क्या बनाया है, वो इस दुनिया में क्यों आया है, क्या रीज़न है, क्यों इंसानों के पीछे है, उसकी जब आज हम पूरी बात तहकीकात की पूरी बात करेंगे। कि अगर देखा जाए कई हज़ारों साल पहले जब इंसान इस दुनिया में नहीं थे, उससे पहले क्या इबलीस का जो ज़िक्र था वो ये था कि आसमानों पे रहता था। अल्लाह ताला ने उसे आसमानों पे रखा था और आसमानों पे अल्लाह ताला ने बड़ी इज़्ज़त, बड़ा एहतराम, बड़ा इल्म उसे दे रखा था। उलमा बताते हैं कि उसमें 4 ऐन थे। एक तो आलिम बहुत बड़ा था, और आकिल बहुत बड़ा था, अक्ल वाला, और आबिद बहुत बड़ा था, इबादत गुजार। लेकिन चौथे ऐन की कमी थी कि वो आशिक नहीं था, कि अल्लाह ताला का अगर आशिक होता तो कभी नाफरमानी नहीं करता। जैसे कि हम देखते हैं कि अंबिया अल्लाह के बहुत आशिक होते हैं। अल्लाह की ज़ात के अलावा अपने दिल में वो किसी मखलूक, अल्लाह के अलावा किसी दिल में अपने दिल में किसी से इतनी मोहब्बत नहीं करते, हत्ता कि वो चाहे वो अपनी औलाद हो, उनकी बीवियां हों, उनके माँ बाप हो, वो सब अल्लाह की ज़ात के आगे कुर्बान कर देते हैं। देखिए, इसीलिए शैतान के अंदर ये चीज़ नहीं थी। जब अल्लाह ताला ने जैसे कि हम जानते हैं कि अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों में शैतान को रखा था, इबलीस को रखा था, और इबलीस जो है वो फ़रिश्तों के बीच में रहता था, फ़रिश्तों को दर्स दिया करता था, उनको इल्म सिखाया करता था। और अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों से भी बड़ा उसे इबादत गुजार और मकाम दे रखा था। एक बात तो सोचने की है कि अल्लाह ताला ने उसे कितना कुछ दिया, उतना कितना बड़ा मर्तबा दिया, कितनी बड़ी इज़्ज़त दी, और उसी ने क्या किया? अल्लाह के साथ गद्दारी की, नाफरमानी की, तकब्बुर किया, घमंड किया, और अपनी मैं दिखाने लगा कि मुझसे बड़ा कोई नहीं है। ये सब चीज़ें उसमें क्यों आई? क्योंकि उसके अंदर तकब्बुर था। इसलिए अल्लाह के नबी ने हर इंसान को तकब्बुर करने से मना किया है, क्योंकि ये खालिक की शान है। तकब्बुर, घमंड, गरूर ये अल्लाह पे जमती है, ये मखलूक की शान नहीं है, ये इंसानों पर, मखलूक पर नहीं जमती। जब अल्लाह ताला ने उसे आसमानों में बहुत बड़ी जो इज़्ज़त दे रखी थी, बहुत बड़ा मर्तबा दे रखा था, एक बार क्या हुआ, उसने अर्श पर, अल्लाह ताला ने ये अर्श पर ये लिखा था कि अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। तो उसने अर्श पर जब वो नाम देखा तो असल में बात वहाँ से शुरू हुई। उसने जब वो अर्श पर नाम देखा तो उसने अल्लाह ताला से पूछा, या अल्लाह ये शैतान रजीम कौन है जिससे हमें पनाह की ज़रूरत है तेरी। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि मेरी एक ऐसी मखलूक है जिसको मैंने सब कुछ दिया हुआ होगा, अपनी नेमत उसके सामने नेमत से नवाजा होगा, लेकिन वही मेरा आखिर में मेरी नाफरमानी करेगा, और तू जल्द उसे देखेगा। तो वो गमगीन रहता था, टेंशन में रहता था
جیسے کہ قرآن میں آتا ہے اللہ تعالیٰ نے جب فرشتوں سے کہا اذ قال ربک للملائکۃ انی خالق بشر من طین، کہ تیرا رب فرشتوں سے کہا کہ میں مٹی سے انسان کو بنانے والا ہوں، تو فرشتوں نے بھی سوال کیا ہے کہ اللہ ہم تیری حمد و ثنا کے لیے کیا کافی نہیں ہے؟ ہم تیری حمد و ثنا کرتے ہیں، تیری عبادت کرتے ہیں، کیا تو ایسی مخلوق بنانے جا رہا ہے کہ جو دنیا میں جا کے فساد کرے گی، تباہی کرے گی، ظلم کرے گی؟ اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان سے، اللہ اکبر، اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ جو چیز میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے۔ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے کہا۔ تو جب اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کا جو ڈھانچہ بنایا تو اسے کئی سالوں تک اسے ایک جگہ رکھا، تو اس دوران ابلیس اس پتلے کے ارد گرد گھومتا تھا کہ اللہ تعالیٰ یہ کون سی مخلوق بنانے والا ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے خلیفہ کا درجہ دیا ہے، اشرف المخلوق کا درجہ دیا ہے۔ تو شیطان اس کے ارد گرد گھومتا تھا کہ میں چیک تو کروں کہ یہ مخلوق کون سی ہے۔ کبھی اس کے جسم، آدم علیہ السلام کے جسم کے اندر جاتا تھا اور باہر نکلتا تھا، اور کبھی اسے بجا بجا کے دیکھتا تھا، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے اسے کھنکھناتی مٹی سے پیدا کیا تھا جو ٹھیکری کی طرح تھی، جو مٹکی کی طرح بجتی تھی، تو وہ بجا بجا کر دیکھتا تھا کہ یہ تو بڑی کھوکھلی مخلوق ہے، جو بھی مخلوق بننے جا رہی ہے اتنی طاقتور نہیں ہے، کمزور مخلوق ہے۔ حالانکہ اس وقت اس کا انسانوں سے دشمنی کا کوئی ارادہ نہیں تھا، نہ اس کے اندر تصور تھا اس چیز کا۔ تو اس نے یہ خیال کیا کہ اگر یہ میری دشمن بن بھی گئی تو میں اس سے آسانی سے اسے گمراہ کر سکتا ہوں، آسانی سے اسے بھٹکا سکتا ہوں۔ حالانکہ اللہ کا تو سب پتہ تھا۔ تو ایک دن آیا، اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے کہا، جیسا کہ میں نے ابھی یہ آیت پڑھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے کہا اذ قال ربک للملائکۃ انی خالق بشر من طین، کہ ہم نے جب فرشتوں سے کہا کہ میں مٹی سے انسان کو بنانے والا ہوں، اور فَإِذَا سَوَّيْتَهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُّوحٍ فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے کہا کہ جب میں اسے بنا لوں، اس میں ابلیس بھی تھا اور فرشتے بھی شامل تھے اس حکم میں، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا جب میں اسے بنا لوں اور جب اس کو بنا کر میں اس میں روح پھونک دوں تو تم سب کے سب اس کے آگے سجدے میں گر جانا۔ فسجد الملائکۃ کلہم اجمعین، اور سبھی فرشتوں نے کیا کیا؟ سبھی فرشتوں نے سجدہ کیا، سب کے سب سجدے میں گر گئے۔ اللہ پھر ابلیس کے بارے میں کہتا ہے کہ الا ابلیس، سوائے ابلیس کے، اس نے سجدہ نہیں کیا۔ استکبر وکان من الکافرین، اس نے تکبر کیا اور وہ تھا بھی کافروں میں سے۔ دیکھیے اللہ تعالیٰ کو پہلے سے پتہ تھا میری کون سی ایسی مخلوق ہے جو عبادت گزار ہے، فرما بردار ہے، اور کون سی ایسی ہے جو نافرمانی کرے گی۔ اللہ تعالیٰ کو سب پتہ رہتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ استکبر وکان من الکافرین، اس نے تکبر کیا اور وہ تھا بھی کافروں میں سے۔ پھر اللہ نے اس سے پوچھا، اللہ تعالیٰ نے اپنے جوش میں، اپنے غصے میں پوچھا، قال یا ابلیس، اللہ نے کہا کہ اے ابلیس، ما منک ان تسجد لما خلقت بیدی استکبرت ام کنت من العالین۔ اے ابلیس، تجھے اس کو سجدہ کرنے سے کس چیز نے روکا جس کو میں نے اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے؟ کیا تو تکبر کرنے لگا، تکبر میں آ گیا، یا پھر اپنے آپ کو اونچے درجے والوں میں سمجھنے لگا، اپنے آپ کو اونچے درجے والوں میں سمجھنے لگا؟ تو پتہ ہے آپ کو اس نے آگے سے کیا جواب دیا؟ اللہ اکبر۔ ایک بات یہ بھی جاننے کی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جس مخلوق کو اتنی نعمتوں سے نوازا، اتنا سب کچھ دیا، اس پر اپنے احسان بکھیر دیے، اپنی نعمتیں بکھیر دی، اللہ نے اسے کس چیز سے محروم کیا تھا؟ جو اس نے تکبر کیا۔ اس نے کیا کہا؟ قال انا خیر منہ، میں اس سے بہتر ہوں، خلقتنی من نار وخلقتہ من طین، تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا اور تو نے اسے مٹی سے پیدا کیا، میں اس سے بہتر ہوں۔ اللہ اکبر۔ حالانکہ اسے توبہ کرنی چاہیے تھی، اسے معافی مانگنی چاہیے تھی کہ میرے رب مجھ سے غلطی ہو گئی، میں نے سنا نہیں تھا وغیرہ وغیرہ، یہ کہہ دیتا، لیکن اس نے تکبر کیا کہ میں اس سے بہتر ہوں، تو نے اسے مٹی سے بنایا اور تو نے مجھے آگ سے بنایا، میں اس سے کسے سجدہ کر سکتا ہوں، میں اس سے بہتر ہوں۔ اللہ اکبر۔ اللہ کو پھر جو جوش آیا، جو غصہ آیا، اللہ تعالیٰ نے اسے کہا قال فخرج منہا، تو یہاں سے نکل جا، فإنک رجیم، آج سے تو مردود ہوا، تو یہاں سے دفع ہو جا۔ اللہ نے اسے دھتکارا
اور پھر اللہ تعالیٰ نے اسے کہا ان الیک لعنتی الی یوم الدین، میری قیامت کے دن تک